अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फिर से एक नई वीडियो में नया सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इंशाअल्लाह आज हम नया सबक पढ़ेंगे तख्ती नंबर 10 नूरानी क़ायदे का सबक नंबर 10 तख्ती नंबर 10 इख्फ़ा। इख्फ़ा का मतलब होता है यानी यहाँ जो हमने तख्ती नंबर 9 में पढ़ा था इजहार मतलब ज़ाहिर करना, आवाज़ नून की क्लियर होनी चाहिए। तो इसी के बरअक्स है इख्फ़ा, यानी उसका माना क्या है? ज़ाहिर करना। इख्फ़ा के माना होते हैं छुपाना। ठीक है, पहले इसके माने ही समझ लें आप। छुपाना, इख्फ़ा के माने क्या है? छुपाने के। ठीक है, तो तख्ती नंबर 10 इख्फ़ा यानी छुपाना। ठीक है, तो ये तनवीन व नून साकिन का कायदा नंबर 2 है। ठीक है, कायदा नंबर 1 इजहार था और कायदा नंबर 2 इख्फ़ा है। ठीक है, तो ये ऊपर का जो कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है इसको मैं पढ़कर आपको बता दे रहा हूँ, आप लिख लें। जिनको उर्दू आती है तो नूरानी क़ायदे में देखकर बराह रास्त याद कर लें, और जिनको नहीं आती है उर्दू तो वो रोमन इंग्लिश में जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ इस तरह आप लिखते जाएं और उसको याद कर लें। तो चलिए देखते हैं। तख्ती अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 10 इख्फ़ा, तनवीन व नून साकिन का कायदा नंबर 2। हरूफ इख्फ़ा 15 हैं। ठीक है, हरूफ इख्फ़ा 15 हैं। इख्फ़ा यानी छुपाना, यानी वो हरूफ जिनको यानी जिनके आ जाने से तनवीन या तनवीन में जो नून है या नून साकिन जो डायरेक्ट आए उसकी आवाज़ क्या करेंगे? हम नाक में छुपा देंगे। ठीक है, तो हरूफ इख्फ़ा 15 हैं। ता, सा, जीम, दाल, ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, सौद, दौद, तो, दो, फ़ा, क़ाफ़, काफ़। तो ये हरूफ इख्फ़ा 15 हैं, ये याद होना आपको ज़रूरी है। हरूफ हलक़ी 6 हैं, वो आपके ज़हन में होने चाहिए। हरूफ इख्फ़ा कितने हैं? 15 हैं, ये आपको याद रहना चाहिए, यानी एक साथ में आप पढ़ कर सुना सके बिना देखे। ता, सा, जीम, दाल, ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, सौद, दौद, तो, दो, फ़ा, क़ाफ़, काफ़, इस तरह। ठीक है, तो चलिए आगे। तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इख्फ़ा आए तो नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ना चाहिए। समझ गए? और इजहार में हमने क्या पढ़ा था कि हरूफ हलक़ी आ जाए तो तनवीन और नून साकिन को ज़ाहिर करके बिला गुन्ना के जल्दी पढ़ेंगे। यहाँ पर नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ना चाहिए। ठीक है, नो के यहाँ पर थोड़ा सा लिखा हुआ है, नो के ज़बान तालु से हटाकर, जैसे उर्दू में पंखा के नून को पढ़ते हैं तो ये फॉर एग्ज़ाम्पल पंखा जिस तरह हम बोलते हैं ना उर्दू में पंखा है ना, तो पंग बोलने में जो हमारे ज़बान की नोक और तालु में जो गैप हो जाता है, ये गैप रहते हुए नून की आवाज़ हमारे नाक में छुप जाती है। तो इसी तरह हमको यहाँ पर छुपा के आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ना है। ठीक है, तो नो के ज़बान तालु से हटाकर, अगर इतना आप नहीं बोलना चाहते तो डायरेक्ट आप इस तरह भी बोल सकते हैं, यानी नाक में ये तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ इख्फ़ा आए तो नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ना चाहिए, जैसे उर्दू में पंखा के नून को पढ़ते हैं, इतना भी बोल सकते हैं। अब इख्फ़ा की मिक़दार 1 अलिफ़ है। इख्फ़ा की मिक़दार यानी लिमिट, यानी इख्फ़ा करने की, नाक में आवाज़ को छुपाने की लिमिट कितनी है? वो 1 अलिफ़ के बराबर है। ठीक है, यानी 1 अलिफ़ हरूफ मद्दा का 1 अलिफ़ जिस तरह आपने खींचा उतना ही इख्फ़ा की भी मिक़दार होगी, यानी नाक में आवाज़ छुपाने की लिमिट होगी। ठीक है, तो कितनी देर कैसा छुपाएंगे, पढ़ने का क्या तरीक़ा होगा, कायदे के इजरा करते हुए मैं आपको पढ़ा देता हूँ, हिज्जे रमा दोनों। तो चलिए हिज्जे और रमा दोनों आगे पढ़ते हैं। हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, ता। तो ये देखिए नून की आवाज़ को नाक में छुपाने की जो मिक़दार है, जो लिमिट है, वो 1 अलिफ़ है। ठीक है, हरूफ मद्दा जो आपने पढ़ा था अलिफ़ या वाव, तो अलिफ़ को जितना खींचा, या को और वाव को जितना खींच कर आपने पढ़ा उतना ही यहाँ पर इख्फ़ा में नून की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे उतनी देर। ठीक है, ता इतना छुपा कर आपको पढ़ना, अंता नहीं पढ़ेंगे, नून की आवाज़ ज़ाहिर नहीं होनी चाहिए बल्कि ये आवाज़ छुप जानी चाहिए। ठीक है, ता और अंता भी नहीं पढ़ेंगे, ये भी गलत है क्योंकि ये गुन्ने में चला जाएगा, तो गुन्ना भी नहीं होना चाहिए, इजहार भी नहीं होना चाहिए, बल्कि इख्फ़ा होना चाहिए, नून की आवाज़ नाक में छुपनी चाहिए। ठीक है, तो ता मीम नून पेश मुन, ता मुन, हिज्जे में तो बराबर मीम नून पेश मुन पढ़ा जाएगा। मीम नून पेश मुन पढ़ने के बाद जब हरूफ इख्फ़ा का कोई हर्फ है उसको पढ़ने के बाद फिर नून की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। ठीक है, तो तामुन, अब देखिए हरूफ इख्फ़ा नून साकिन के बाद हरूफ इख्फ़ा का ज़ाल आ रहा है, तो अब नून की आवाज़ को छुपाएंगे, ज़ाल पढ़ने के बाद छुपाएंगे। ठीक है, इसी तरह यहाँ ता पढ़ने के बाद छुपाएंगे। तो ज़ाल ज़ेर ज़ी, तमूज़ी, रो पेश रू,
أنت منذر. ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ تو نون ساکن کے بعد تا ہے اس لیے نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے، یا نون ساکن کے بعد ذال ہے اس لیے نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. تنوین کے بعد حرف اخفا کا کاف ہے، لہذا تنوین کی نون کی آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. اسی یہ اجراء قواعد ہے، قاعدے کا اجرا بولتے ہیں اس کو، اس طرح پڑھ سکتے ہیں. یہ دو میں بتا دیا، باقی میں آپ اسی طرح پڑھتے ہوئے چلے جائیں یا سمجھ لیں، بس اتنا کافی ہے. کاف زیر کی، را الف زبر را کی را، میم دو زبر من کی را من. تو میم دو زبر من ہم نے پڑھا، یعنی تنوین یا نون ساکن پڑھتے ہوئے ہی فوری نہیں چھپانا ہے. تو میم دو زبر من. اب اس کے بعد حرف اخفا کا کاف آ رہا ہے، اس کو پڑھیں گے ہجے میں. اس کے بعد پھر جب جو پیچھے سے پڑھیں گے ہم ملا کر تو پھر اس وقت ناک میں چھپائیں گے. ٹھیک ہے، اب دیکھیے کاف الف زبر کا، اب نون کی آواز ناک میں چھپے گی تنوین کی. ٹھیک ہے، کراما کا تا زیر تی کراما کاتی، با یا زیر بی کراما کاتبی، نون زبر نا کراما کاتبین. کاف نون پیش کن، تا پیش تو کنتو، تا پیش تو کنتو تو، را کھڑا زبر را کنتو ترا، با دو زبر بن کنتو ترابن. یا زبر یا، تا یا زیر تی یتی، میم دو زبر من یتیمن، فا زبر فا یتیمن فا، حمزہ کھڑا زبر آ یتیمن فآ، واو کھڑا زبر وا یتیمن فآوا. میم نون زبر من، دال زبر دا مادا، خا زبر خا مادا خا، لام زبر لا مادخل، ہا الٹا پیش ہو مادخلہ، را زبر را، سین واو پیش سو رسو، لام دو زیر لن رسولن، کاف زبر کا رسول کا، را یا زیر ری رسول کری، میم دو زیر من رسول کریم. نون الف زبر نا، را دو زبر رن نارن، ذال الف زبر ذا نارن ذا، تا زبر تا نارن ذات. کاف زیر کی، تا کھڑا زبر تا کتا، با دو پیش بن کتابن، فا یا زیر فی کتابن فی، ہا زیر ہی کتابن فیہ. یا واو زبر یو، میم زبر ما یوم، یا نون پیش ین یوم ین، فا زبر فا یوم ینف، خا پیش خو یوم ینفخ. تو جہاں پر میں نون کی آواز چھپا رہا ہوں تنوین پر یا نون ساکن کے آنے پر، تو وہاں پر آپ دھیان دیں، غور کریں. ٹھیک ہے، خا پیش خو یوم ینفخ، میم نون زبر من، تا زبر تا ما تا، غین کھڑا زبر غا ما طغا، فاتا زبر فتح، ح دو پیش حن فتح، قاف زبر قا فتح قا، را یا زیر ری فتح قری، با دو پیش بن فتح قریب. میم نون زبر من، ثا زبر ثا من ثا، قاف پیش قو من ثقو، لام تا زبر لت من ثقلت، حمزہ نون زبر ان، زا لام زبر زل انزل، نون الف زبر نا انزلنا، شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان شی ان، قاف زبر قا شی ان قا، دال یا زیر دی شی ان قدی، را دو پیش رن شی ان
قدیر. تو یہ ہجے مکمل میں نے آپ کو پڑھا دیا. اب چلیے رواں دیکھ لیتے ہیں. انت منذر کراما کاتبین کنت ترابا یتیما فآوى من دخله رسول کریم نارا ذات کتاب فیہ یوم ینفخ من طغى فتح قریب من ثقلت انزلنا شیء قدیر. تو یہ اخفاء کا سبق تختی نمبر 10 مکمل میں نے آپ کو ہجے رواں پڑھا دیا. ٹھیک ہے. تو نون کی آواز چھپ رہی ہے یا نہیں، آپ نون یعنی ناک کے بانسے پر انگلی رکھ کر آپ اندازہ لگا لیں کہ نون کی آواز یہاں پر گن ہو رہی ہے یا نہیں. ٹھیک ہے. تو یعنی ناک میں آواز جا رہی ہے یا نہیں، یا تمو منہ کھینچ کے پڑھ تمو منہ اس طرح ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. جیسے کرا ماں نے میم الف زبر ماں ہو جائے گا پھر تو نون کی آواز ناک میں جا رہی ہے یا نہیں. اپنی انگلی کو ناک کے اوپر رکھ کر دیکھیں کہ نون کی آواز یہاں پر گونج رہی کہ نہیں. کرا یعنی ناک میں آواز گونجنی چاہیے نون کی آواز. ٹھیک ہے. تو اس سے اندازہ لگا لیں. اگر یہ ایسا ہو رہا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ نون کی آواز آپ کے ناک میں چھپ رہی ہے، یعنی اس کا قاعدہ مکمل جاری ہو رہا ہے. تو امید ہے اچھے سے یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو اس کے لیے کچھ شیئر بھی ضرور کریں، ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ میری اس کوشش کو قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.